बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सुनहरी बातें विद मोमिना। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज का मेरा मौजू है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक यतीम बच्चे के बारे में। आज की मेरी इस वीडियो में सुन्नत उसवा हुस्ना से एक वाक़या बयान किया जा रहा है। अल्लाह ताला जो खुद तो हमें दिखाई नहीं देते, लेकिन हमारा सारा प्यार हमारे लिए हमारी माँओं के दिलों में डालकर हमें अता किया है। इस खूबसूरत कायनात में जहाँ हर तरफ कुदरत के नज़ारे हैं, वहाँ सबसे खूबसूरत हस्ती माँ है। हमारी माँ का चेहरा चाहे जैसा भी हो, औलाद के लिए वही सबसे खूबसूरत होता है। अल्लाह ताला से दुआ है वो सदके मोहम्मद और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम सब की माँ को सेहत तंदुरुस्ती दे और खुशी वाली ज़िंदगी अता फरमाए, और जिनकी माँ इस दुनिया से गुजर चुकी हैं उनके दर्जात बुलंद फरमाए, आमीन। ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की बात है। इस वाक़े को मुकम्मल सुनने से पहले आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। मक्का में एक बेवा औरत रहती थी। वो मुसलमान नहीं थी बल्कि मुशरिक थी। उस औरत का 8 साल का एक बेटा था। वो दोनों बहुत ही गरीब थे, मुश्किल से गुजर बसर हुआ करता था। एक रोज़ माँ घर आई तो मासूम बच्चे ने माँ से करीब आकर उससे सवाल किया कि माँ, मैंने देखा है कि आप दूसरे बच्चों की माँओं की तरह नहीं हो। उनके पास नए नए कपड़े हैं और तुम्हारे पास तो मैले और फटे कपड़े हैं। माँ ने बेटे की तरफ नज़र भर कर देखा प्यार से और उसे अपने पास बिठाया और कहने लगी, अच्छा तो मेरा बेटा इतना बड़ा हो गया है कि उससे अपनी माँ की हालत समझ आने लगी है। फिर अपने बेटे को सीने से लगाया और रोते हुए कहने लगी, बेटा तुम्हारा बाप मर चुका है और तेरी माँ अब बेवा है और तू यतीम है, इसलिए मेरे पास अब पहनने को अच्छे कपड़े नहीं। तेरी माँ सारा दिन लोगों के घरों में काम करती है और जो कुछ भी आज तक कमाया है वो तुझ पर लुटा दिया है। तुझे खाना खिलाया ताकि तू भूखा ना रहे, तेरे लिए कपड़े बनाए ताकि तेरा जिस्म ढांप सकूं और तेरी परवरिश कर सकूं। ये कहकर माँ बेटे को गले लगाकर खूब रोई। बेटे ने माँ को चुप करवाते हुए कहा, माँ तेरी चादर फट गई है, मैं तेरे लिए नई चादर लाऊंगा। माँ ने पूछा, बेटा तू कहाँ से लाएगा, तू तो अभी 8 साल का है। बच्चा बोला, माँ मैं चचा से ला कर लाऊंगा। माँ ने कहा, तेरे चचा ने तो तेरे बाप की ज़मीन पर भी कब्जा कर रखा है, वो तुझे चादर कहाँ से देगा। बेटा बोला, नहीं माँ, ज़रूर जाऊंगा मैं, चचा से जाकर कहूँगा कि मैं तेरा भतीजा हूँ, वो देखकर खुश होगा। मैं उससे कहूँगा कि मैं ज़मीन लेने नहीं आया, बस अपनी माँ के लिए चादर लेने आया हूँ। माँ मुस्कुराई और बोली, बेटा तुझे पता भी है वो बहुत दूर रहते हैं, तू 8 साल का बच्चा कैसे जाएगा। बच्चे ने इत्मीनान से जवाब देते हुए कहा कि माँ फिक्र ना कर, मैं सब पता कर चुका हूँ। माँ ने बेटे को चचा के पास जाने की इजाज़त दे दी। बेटे को नहलाया, साफ़ सुथरा लिबास पहनाया, बाल संवारे, खुशबू लगाई और चचा की तरफ रवाना कर दिया। बच्चा पैदल चलता हुआ चचा के मकान में जा पहुंचा। जाकर देखता है कि चचा अपने साथियों के साथ बैठकर शराब पी रहा है। बच्चे ने अदब के साथ चचा को मुखातिब करते हुए कहा। चचा ने मुड़कर देखा और पूछा, तू कौन है। बच्चा बोला कि मैं आपका भतीजा हूँ और मैं आपसे माँ के लिए चादर लेने आया हूँ। चचा के सामने उसका 8 साला भतीजा खड़ा था, लेकिन सिवाय ये कि चचा उसको प्यार करता, उसने उस बच्चे को मारना पीटना शुरू कर दिया। बचाओ बचाओ कहकर वो बच्चा चीखता रहा और इतना मारा कि बच्चा लहू लुहान हो गया और साफ कपड़े तक खून से भर गए। वो बच्चा मुश्किल से अपनी जान बचाकर भाग निकला। उधर माँ का दिल बेचैन हो गया और वो अपने बेटे की खातिर घर से निकल दौड़ी। ये सिर्फ माँ और बेटे का प्यार था। अभी बेटा माँ तक नहीं पहुँचा था, लेकिन माँ उसके लिए बेचैन थी। बच्चा रोते हुए घर जा रहा था कि रास्ते में एक आदमी ने रोका और पूछा, ये हाल कैसे हुआ है। बच्चे ने सारा माजरा बताया कि मैं चचा के पास गया था अपनी माँ के लिए चादर मांगने और चचा ने मुझे मारा और ये मेरा हाल कर दिया। उस राहगीर ने कहा, खाने काबा में जाओ, वहाँ तुम्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलेंगे, उनसे अपनी माँ के लिए चादर मांगना, वो ज़रूर देंगे। बच्चे ने आंसू पोंछे और घर की तरफ चल दिया। माँ के पास गया। बेटे को इस हालत में देखकर माँ बहुत रोई और उसे घर के अंदर ले गई। घर के अंदर ले जाकर नहलाया, खून साफ किया और ज़ख्मों पर मरहम लगा दिया और कहने लगी, मैंने तुझे मना किया था ना
کہ چچا کچھ نہیں دے گا۔ بیٹے نے کہا ماں میں اب کسی اور کے پاس جاؤں گا اگر مجھے اجازت دو تو، اور وہ مجھے چادر ضرور دیں گے۔ ماں نے پوچھا کہ کون ہے وہ؟ بیٹا بولا کہ محمد۔ ماں نے دھکے سے بیٹے کو پیچھے کیا اور بولی اب اس گھر میں دوبارہ محمد کا نام نہیں لیا جائے گا۔ تمہیں پتہ ہے بیٹا وہ جادوگر ہے، شاعر ہے، مجنون ہے، تم اس کے پاس ہرگز نہیں جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر قرآن پاک کے 27ویں پارے میں فرمایا ہے کہ لوگوں نے میرے نبی کو مجنون، شاعر اور جادوگر کہہ کر پکارا۔ بیٹے نے کہا ماں میں ان کا پتہ کر کے آیا ہوں، مجھے ایک بار ان کے پاس جانے دو۔ ماں نے آخرکار بڑی ہی مشکل سے اجازت دے دی۔ یہ ماں بیٹے دونوں ہی مشرکین تھے۔ بیٹا خانہ کعبہ کی طرف بڑھا، خانہ کعبہ میں داخل ہوا تو دیکھا کہ بہت سے لوگ بیٹھے ہیں۔ بچے کو پہلے والا منظر یاد آ گیا۔ بچے کی ہمت نہ ہوئی تھی کہ کسی سے پوچھتا محمد کون ہے۔ بچہ دور کھڑا دیکھتا رہا، پھر اس نے کعبہ کے گرد چکر لگانا شروع کر دیا۔ چلتا رہا اور دیکھتا رہا، اور پھر ایک شخص پر نظر پڑی تو بچہ کہتا ہے کہ میں ان کو دیکھتے ہی سمجھ گیا کہ یہی محمد ہیں۔ ان کے چہرے پر نور ہی نور تھا، وہ خاموشی سے نظریں جھکائے بیٹھے تھے۔ بچہ ان کے پاس گیا اور آہستہ سے کندھے پر ہاتھ رکھا اور بولا محمد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا کون؟ بچہ ایک دم گھبرا گیا اور روتے ہوئے کہنے لگا میں ایک یتیم ہوں، میری ماں بیوہ ہے اور مجھے میری ماں کے لیے ایک چادر چاہیے۔ میں اپنے چچا کے پاس گیا تھا لیکن انہوں نے مجھے مارا اور وہاں سے دھکے دے کر نکال دیا۔ پھر مجھے کسی نے کہا کہ محمد کے پاس جاؤ، وہ تمہیں چادر ضرور دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے بچے کے منہ سے یہ الفاظ سن کر کھڑے ہو گئے، اسے سینے سے لگایا اور روتے ہوئے فرمانے لگے میرے یتیم خون، میری ماں بھی بیوہ تھی۔ میں سمجھ سکتا ہوں کہ یتیم کی زندگی گزارنا کیسا ہے۔ آپ روتے رہے اور بچے کے سر پر ہاتھ پھیرتے رہے، اسے پیار کیا، اپنے کندھوں پر سے چادر اتار کر اسے دے دی اور فرمایا یہ لو چادر اور اپنی ماں کو دے دینا۔ پھر فرمانے لگے بیٹا اگر اس کے بعد بھی کچھ چاہیے ہو تو میرے پاس آ جانا، میں تمہیں ضرور دوں گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو اس کی ماں کے لیے دنیا کی سب سے خوبصورت چادر عطا فرمائی۔ اس واقعے سے ماں بیٹے کی محبت تو پتہ چلتی ہے، ساتھ ہی ساتھ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن سلوک بھی معلوم ہوتا ہے۔ ہمارے نبی کا حسن سلوک اس طرح پتہ چلتا ہے کہ جو یہ نہیں پوچھتے کہ مانگنے والا مسلمان ہے یا مشرکین ہے، کلمہ پڑھتا ہے یا نہیں، بلکہ صرف انسانیت کے رشتے سے ہی اتنے پیار اور محبت سے ملتے ہیں۔ یہی ہمیں ہمارا دین سکھاتا ہے کہ یتیم اور بیوہ کی مدد کرنا بھی کتنا نیک عمل ہے۔ بے شک معاشرتی نظام کا دار و مدار ہی ایک دوسرے کا خیال رکھنے پر ہے، لیکن خیال رکھنے کے لیے صرف اتنا نہیں کہ آپ صرف بیوہ یا یتیم کا ہی رکھو، انسانیت کے ناطے آپ سب کا خیال رکھو۔ اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے وقت کا واقعہ ہے جب بیٹے اس طرح ماؤں کا خیال رکھا کرتے تھے، لیکن آج کل کے دور کے بیٹے اس طرح کے ہیں کہ ان کے سامنے ان کی مائیں جی رہی ہیں یا مر رہی ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ اس طرح کا سفید خون ہو چکا ہے۔ اسی لیے اس چھوٹے سے بیٹے سے سبق لے کر، اس چھوٹے سے بچے سے سبق لے کر اپنی ماؤں کا مزید خیال رکھیں، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے ماں باپ کا سایہ ہم پر ہمیشہ سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ آپ کو میرا یہ ٹاپک پسند آیا ہو تو اس کو لائک شیئر ضرور کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔